बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कतर पर हमले के बाद मिडल ईस्ट के हालात इंतहाई कशीदा हो गए। एक बड़ी खौफनाक जंग का माहौल बन गया है। अगला टारगेट मिस्र बनने जा रहा है या तुर्की। इस वक्त नाज़रीन बहुत अहम तरीन जो डेवलपमेंट्स हैं वो सामने आ रही हैं, जबकि मिस्र के अंदर जो है वो हंगामी तौर पे पेट्रोलिंग स्टार्ट कर दी गई है। यानी जो जंगी तैयारे हैं उन्होंने फ़िज़ाओं में उड़ान भर ली है। इसके अलावा जो चीन से आए हुए ख़ुसूसी हथियार जो हैं वो भी नस्ब कर दिए गए हैं, जबकि तुर्की ने भी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं और नाज़रीन ईरान पहुंच गया है कतर में। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन इसके बाद 2 अरब मुल्कों के सदूर जो हैं उनको असैसिनेट करने की धमकी दी गई है। ये 2 कौन से अहम तरीन ममालिक के सदूर हैं और इसका फ़ायदा क्या होने वाला है, इसराइली अखबार की जानिब से ये एक बड़ा दावा किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो कतर के ऊपर इसराइली अटैक के बाद सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही। हर लम्हा जो है वो कुछ नई डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। फ़िलहाल तो जो है वो जवाबी वार करने के लिए तैयारियां की जा रही हैं और मशवरे किए जा रहे हैं कि आखिर जो है वो किस तरह से जवाब देना है। एक तरफ ये सब हो रहा है, जबकि दूसरी जानब नाज़रीन अरब मीडिया पर पाकिस्तान की जानिब से भारत के ऊपर किए जाने वाले जो हमले हैं, जो पाकिस्तान ने बुनियाद मरसूस ऑपरेशन किया था, उस ऑपरेशन के हवाले से अरबिक नगमे जो है वो लगा के तो पाकिस्तानी एयरफोर्स की जो है वो अरब सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा धूम मची हुई है, जिसमें पाकिस्तानी फ़िज़ाइया, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान एयर डिफेंस सिस्टम, पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम और ये पूरा जो कोऑर्डिनेटेड पाकिस्तान ने ऑपरेशन किया था, इसकी जो है वो काफ़ी ज़्यादा धूम है। मतलब आप समझ सकते हैं नाज़रीन कि कहीं ना कहीं कुछ अहम तरीन फैसले हो चुके हैं। लेकिन नाज़रीन आप एक बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान ने डेफिनेटली जो भी फैसले करने हैं वो अपने मुल्की मुफाद के अंदर करने हैं, अपने मामलात को देखते हुए करने हैं। बज़ाहिर जो लोग जो है जज्बातीपन में ये कह रहे हैं जी कि ये कर देना चाहिए, वो कर देना चाहिए, तो याद रखें कि जब भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला करके तो पाकिस्तान के जो बेकसूर और निहत्ते अवाम है उनको निशाना बनाया था, तो उसके बाद ये 2 अरब मुल्क थे जिनमें कतर भी शामिल था, जिसके अंदर मुत्तहिदा अरब अमारात था, और उन्होंने सऊदी अरब ने पाकिस्तान को कॉल की थी और कॉल करके कहा था कि आप जो है वो इंडियन हमलों का जवाब ना दें, और इसलिए जवाब ना दें क्योंकि हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान दूसरा गज़ा बने। और अगर आप पाकिस्तान ने कहा कि हम जवाब तो देंगे, तो उन्होंने कहा कल फिर आप हमारे पास आएंगे, तो पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने कहा था कि हम आपके पास नहीं आएंगे, आप बेफिक्र हो जाएं। और उसके बाद नाज़रीन आज वो देखिए कि पाकिस्तान ने जिस तरह से जवाब दिया, उसके बाद जो है आज जो है इनको शिद्दत से इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान को हल्के में नहीं लेना, बल्कि पाकिस्तान बड़ी प्रोमिनेंट पोजीशन में इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, ख़ास तौर पे इस ऑपरेशन के बाद से। तो इस वक्त वही जो ऑपरेशन बुनियाद मरसूस है उसकी वीडियोज़ जो हैं वो मुख्तलिफ मिली नगमे लगा के तो अरब मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर शेयर की जा रही हैं और पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तान के जो ताकत है उसका जो है वो नज़ारा करवाया जा रहा है। तो नाज़रीन यही बात जो है वो अरसा दराज से पाकिस्तान कह रहा है, यही बात जो है वो अरसा दराज से वो हुक्मरान जो माजी के हुक्मरान थे उन्होंने की थी कि मिलकर मुसलमान ममालिक को मुत्तहिद किया जाए, लेकिन तब जो है वो किसी ने इस पर तवज्जो नहीं दी। लेकिन आज जो है सबको अपनी अपनी जान के लाले पड़ चुके हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन अब अहम तरीन इस्लामी ममालिक के ऊपर हमले के बाद अब सूरत हाल ये है कि 2 मुल्क टारगेट पर हैं, जिसमें तुर्की और उसके बाद मिस्र हैं। तुर्की नाज़रीन चूँकि नाटो इत्तेहादी भी है और मजबूत फौजी ताकत भी है, लेकिन इसके साथ ही उसके इसराइल के साथ ताल्लुकात भी हैं। यानी ऐसा नहीं है कि उनके साथ तिजारती ताल्लुकात नहीं है, यानी गज़ा के जंग के दौरान भी तिजारत होती रही, सारे मामलात चलते रहे, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो बड़ी डिफरेंट है। जिनको ये लगता था कि शायद हमारे ऊपर अटैक नहीं हो सकता, तो उनके ऊपर अटैक हो गया, तो सबको अब अंदाज़ा हो गया कि वो अब नेक्स्ट टारगेट हो सकते हैं। मिस्र के अंदर जो फ़लस्तीनी क़यादत है उसको निशाना बनाने की कोशिश पहले की गई थी और वार्न किया गया था
اب ناظرین جو مصر ہے اس نے جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو اس وقت جو سینائی ہے وہاں پر، جزیرہ نما سینائی ہے، وہاں پہ انہوں نے چین کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ ڈپلائی کر دیا ہے، اور اینٹی شپ اور جو اینٹی ایئر کرافٹ میزائلز ہیں ان کو انہوں نے اس وقت ترٹ کر دیا، اور ساتھ ہی جو ان کے جنگی طیارے ہیں، جو چائنا کے بھی ہیں ان کے پاس اور دیگر ممالک کے بھی ان کے پاس جنگی طیارے ہیں، وہ اس وقت پیٹرول کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مصر کو خطرہ ہے کہ ان کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے، اور یہی بات جو ہے وہ ایران کافی عرصے سے کہہ رہا تھا کہ ایک کے بعد ایک کی باری آتی جائے گی، تو باری کا انتظار مت کریں۔ اب ناظرین اس پورے سیناریو کے اندر جو ایران ہے وہ اب پہنچا ہے قطر میں، اور قطر میں جو ابھی یہ 15 کو ہونے والی کانفرنس ہے اس کے اندر شرکت بھی کرے گا، اور اس میں جو اپنی سجیشنز ہیں وہ بھی ساری وہ دے گا۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے ایرانی عوام کو ایک بڑی جنگ کے لیے تیار رہنے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنا راشن پانی بھی اکٹھا کر لیں تاکہ جنگ کے دنوں میں آپ جو ہے وہ گھر میں رہتے ہوئے مشکلات سے بچ سکیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو اس وقت ماحول بنا ہوا ہے اس میں واقعی اگر مسلم ممالک مل کر ایک اٹیک کرتے ہیں تو پھر جو ہیں ان کو سب کو اس کا جو ہے وہ ڈیفینیٹلی خطرہ موجود ہے کہ ان کے اوپر بھی اٹیکس ہوں گے۔ اس وقت ناظرین جو سب سے طاقتور ملک ہے اسلامک ورلڈ کے اندر وہ پاکستان ہے۔ اس کی وجہ پاکستان کے ایٹمی ہتھیار، پاکستان کی میزائل کیپیبلٹیز، پاکستان کی فوج، پاکستانی ایئر فورس، یعنی تمام تر جو پاکستان کے پاس صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار لا کر پاکستان جو ہے وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دے سکتا ہے، اور یہی سب سے بڑا خطرہ اس وقت جو ہے وہ اس کو اسرائیل کو پاکستان سے ہے۔ اور پہلی مرتبہ ناظرین اتنے کھلے الفاظ کے اندر پاکستان نے اقوام متحدہ کے اندر جو اپنا موقف اختیار کیا ہے وہ اس سے پہلے کبھی اس انداز میں نہیں کیا گیا جتنا واشگاف انداز میں اب کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور اہم خبر جو ہے وہ بھی آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسرائیل کا ایک اخبار ہے جس کا نام ہیوم ہے۔ ناظرین اس ہیوم نیوز پیپر کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ بڑا قدیم اخبار بھی، اور دوسرا یہ اسرائیل کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ یہ لنکڈ ہے۔ اس نے خبر دی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ 2 عرب ملکوں کے جو صدور ہیں ان کی موت واقع ہو سکتی ہے، وہ مر سکتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی اس کو طبی موت تو ہونی نہیں ہے، ان کو یا تو کسی طریقے سے اسیسینیٹ کرنے کے لیے انہوں نے پلان کر لیا ہوگا، اور دوسری جانب ناظرین ان کے بارے میں انہوں نے ذکر بھی کیا ہے کہ کون کون سے ہو سکتے ہیں۔ ایک تو ناظرین شام کے احمد الشرع یعنی الجولانی جن کو کہا جاتا ہے، جولانی کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ جولانی کو راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ تو جولانی تو ان کے راستے کی دیوار ہے بھی نہیں، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنے گریٹر اسرائیل کے منصوبے کے تحت پورے شام کے اوپر قبضہ جمانا چاہتا ہے۔ دوسری جانب جس کا ذکر کیا گیا اس نیوز پیپر کی جانب سے وہ ہے جوزف اون۔ ناظرین یہ جوزف اون جو ہیں لبنان کے پریزیڈنٹ ہیں، اور ان کو بھی اسیسینیٹ کرنے کے حوالے سے مطلب انہوں نے کہا کہ ان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ ڈیفینیٹلی ان کو کسی جاسوسی طریقے سے یا کسی بھی طریقے سے نشانہ بنایا جا سکتا ہے، اور اس سے ملک میں خانہ جنگی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اسی دوران جو مزاحمتی محاذ ہے، جو اسلامی مزاحمت ہے، اس کو کمزور کرنے کی اس وقت بھرپور پلاننگ ہو رہی ہے۔ تو اس وقت ناظرین تمام اسلامی ممالک جو ہیں ان کو یک زبان ہو کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنے کی اشد ضرورت ہے، لیکن اس وقت جو عرب ممالک ہیں فی الحال وہ اتحاد کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن کس حد تک وہ اپنا دفاع کر پائیں گے اس بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔